नाज़रीन, क्या आपको मालूम है कि पाकिस्तान में भी पहली दफा वो निजाम आ गया है पुलिस के पास, लाहौर पुलिस के पास, जो चेहरे को शनाख्त करके उसकी आंखों की पुतली से और गाड़ी के नंबर प्लेट से स्कैन करके वो गाड़ी का पूरा कता छटा और इंसान का, बंदे का, ड्राइवर का, शहरी का पूरा रिकॉर्ड सामने ले आएगा। क्या नाज़रीन आपको मालूम है जो ये ट्रैफिक के जो नया निज़ाम आया है, बड़े बड़े जुर्माने आए हैं और सेफ सिटी के जरिए जो चालान आ रहे हैं, उसमें जो किस्तों में गाड़ियां देते हैं लोग, जो किस्तों का कारोबार करते हैं गाड़ियां वाले, कंपनियां, उनके साथ क्या सलूक हो रहे हैं, उनको कितने हैवी जुर्माने आ रहे हैं, ये सब जानिए आज के व्लॉग में। मैं हूं नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल नसीम कुरैशी ऑफिशियल। नाज़रीन, बात पता क्या है? बात मैं आपको बताऊं कि आगे जाते जाते, चलते चलते ज़िंदगी बढ़ती जा रही है। CCD आ गई, पहले CTD थी, फिर CIA था, CIA में कुछ खामियां खराबियां सामने आई, तो फिर उसके बाद जो है ऑर्गेनाइज क्राइम बना दिया गया यूनिट, फिर अब उसके बाद अब CCD बना दिया गया और ये पंजाब तक इसकी रसाई कर दी गई। एक इनके सिपह सलार जो है सुहेल ज़फ़र चट्टा साहब को लगा दिया गया। ये वो साहब हैं जो जब ASP थे तब भी जो डकैती के दौरान कोई ज़्यादती करता था, ये उसको सख्त नापसंद करते थे। खैर, अब तो वो एडिशनल IG हैं और कहा जाए बहुत सारे लोगों ने शुरू में खुशामद के लिए और तारीफ़ के लिए या खुश हो के IG CCD भी कहा। खैर, वो एडिशनल IG CCD हैं। तो नाज़रीन, मैं आपको बताऊं कि एक नया निज़ाम आया है, वो CCD के पास भी मेरा ख्याल चला जाएगा, लेकिन ये DIG ऑपरेशन लाहौर फैसल कामरान साहब लेकर आए हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, ये महफूज पंजाब का एक हिस्सा प्रोग्राम, जो चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज का जो विजन है, जो उसका प्रोग्राम है महफूज पंजाब, ये उसका हिस्सा है। लेकिन ये जाहिर है ये प्रपोजल, ये चीज़ें ऑफिसरान देते हैं, अफसर देते हैं। ये जो DIG लाहौर हैं फैसल कामरान साहब, इनसे हमें 100 इख्तलाफात हो सकते हैं, इनके बहुत सारी पुलिसिंग में जो इनके SHOs जो खराबियाँ करते हैं उस हवाले से। मेरा ख्याल है जो काम अच्छा हो उसको सराहना चाहिए। हुआ क्या है? हुआ ये है कि जो चेहरा शनाख्त करने वाली मशीनें जो आप देखते हैं ना अक्सर मूवीज़ में, ज़्यादातर ये टॉम क्रूज़ की मूवीज़ में देखते हैं, आप जेम्स बॉन्ड की मूवीज़ में देखते हैं, जो कोई जदीद कैसे जासूसी फिल्में जो होती हैं उसमें देखते हैं कैसे करके लोग जा रहे हैं, एयरपोर्ट पे जा रहे हैं या सड़क पे जा रहे हैं। CCTV कैमरा देखता है बंदे को, यूं कर टी करके उसके चेहरे पे इर्द गिर्द वो एक ग्राफ सा बन जाता है, उस बंदे का साथ ही क्लिक करके साइड पर, वो उसको बंदे को पता भी नहीं है, और एक स्क्रीन के ऊपर उसका पूरा डाटा खुल जाता है। अगर पुलिस रिकॉर्ड है तो पुलिस रिकॉर्ड खुल जाएगा उसका। अगर उसने कभी ट्रैफिक का इशारा भी तोड़ा तो वो भी सामने आ जाता है। तो वो वाला सिस्टम जो है ना, मेरा ख्याल है जो अभी तक मेरे ज़राए ने बताया, मैं अभी वो वाला सिस्टम मेरा मुतारफ़ करा दिया कि जो चेहरा शनासी है, मेरा ख्याल नादरा से लिंक होगा। बहरहाल हम बता देते हैं जो सरकारी ज़राए से जो चीज़ सामने आई, जो खबर आई थी, ये चंद दिन, 1-2 दिन पहले की थी, लेकिन मैंने चाहा कि इसके ऊपर डिस्कशन की जाए, बात की जाए, लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है, ताकि बाज़ लोगों को, आम नॉर्मल लोग जो जिनके ऊपर चेक डिसानर के कारोबारी पर्चे हुए होते हैं, बाद में उनकी सुलह भी हो जाती है, लेन देन भी कंप्लीट हो जाता है, लेकिन वो पुलिस के खाते में इश्तिहारी होते हैं, उनको भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो नाज़रीन, वो पूरी बिल्कुल वो फिल्मा वाला वो पूरा सिस्टम निज़ाम जो है ना DIG लाहौर फैसल कामरान साहब लाए ने है। वैसे ना बॉडी कैम के पीछे भी पे सन, मतलब 1 साल पहले इनसे मेरी गपशप भी हुई थी, मैंने खबर लगाई थी, इन्होंने मुझे कहा, मैंने खबर लगाई थी कि जो बॉडी कैम आए थे वो कहाँ पे हैं, तो उन्होंने बताया था मैंने आपकी खबर के बाद वो बॉडी कैम तलाश करवाएं, तब ये नए आए थे, तलाश करवाए हैं और मैंने जो दाखिली रास्तों पे लगा दिए और नए बॉडी कैम्प के लिए मशावरा शुरू कर दी, या फिर वो हमने फाइनल कर दिया, ये वो देख रहे थे कि जो बॉडी कैम्प थे ना, वो 50 के करीब बॉडी कैम्प थे, उस वक्त बड़े एक्सपेंसिव थे, लेकिन वो मेमोरी कार्ड वाले थे, मतलब मेमोरी कार्ड निकाल लो तो फारग दोबारा से उसको रीसेट भी किया जा सकता है। लिहाजा अब जो बॉडी कैम्प के लिए वो कर रहे थे, जो तब की बात है, इस बात को भी 5-6 माह हो गए हैं, ज़्यादा टाइम हो गया, उन्हें बताया था कि वो ऐसे बॉडी कैम ला रहे हैं जिनका ऑटोमेटिक सिस्टम जो है ना, इनके एक सर्वर के साथ होगा, जो रिकॉर्डिंग होगी रेट करते हुए या नाके के ऊपर, तो वो ऑटोमेटिक वो तमाम रिकॉर्डिंग पीछे सर्वर में रिकॉर्ड होती जाएगी। मतलब पुलिस एहलकार का वो उसमें वो ऐसा कोई किरदार नहीं होगा कि वो कोई रिकॉर्डिंग कोई उसको डिलीट कर सके। इससे क्या होगा, शफाफियत आएगी, दोनों तरफ से आवाम के साथ ज़्यादती ना हो, और जो पुलिस के साथ ज़्यादती कर जाती है आवाम, बास और लोग, वो भी रिकॉर्ड पे आएँ। तो वो निज़ाम जो है ना, ये फैसल कामरान साहब का सेहरा है, ये इनके सर है, तो ये लेकर आए हैं। और बहुत सारी चीज़ें मैं नाज़रीन बताऊँ, CCD से पहले लाहौर में जो कंटोटी बदमाश सिस्टम और ये कब्ज़ा ग्रुप को भी इन्होंने काफ़ी हद तक सीधा कर दिया था। अच्छा, इस नए जो सिक्योरिटी सिस्टम को ना,
جب تک ہمارا یہ ویلاگ سامنے آئے گا تو یہ اس کو نافذ کر دیا جائے گا، یہ لگ گیا جائے گا، اور لاہور کے کوئی 6 کے قریب ابتدائی طور پر نا اس کو 6 انٹری پوائنٹ پر یہ لگایا جا رہا ہے۔ اچھا، اب اس کو میں بتا دیتا ہوں، یہ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران صاحب کا کہنا ہے کہ یہ چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ کا جو محفوظ پنجاب پروگرام ہے اس کے تحت یہ نیا سیکیورٹی سسٹم لایا گیا ہے، جو شہر کے تمام داخلی راستوں پر ہر گاڑی اور ہر فرد کی شناخت جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے کی جائے گی۔ نئے سیکیورٹی سسٹم کو اگلے، انہوں نے کہا اس نے جب کہ خبر ہے 24 گھنٹوں کا، اور جب ہمارا یہ ویلاگ لگے گا تو یہ لگ چکا ہوگا، اور پہلے مرحلے میں 6 اہم انٹری پوائنٹس پر یہ چہرہ شناسی کا اور خود کار نمبر پلیٹ شناخت کا نظام، جس کو ANPR نصب کیا جا رہا ہے، بلکہ اب کیا جا چکا ہوگا جب تک ہمارا یہ ویلاگ میں بار بار کہہ رہا ہوں۔ ہائی رسک مقامات پر اضافی روشنی، وہاں پہ روشنی بھی تیز زیادہ کی جائے گی، جہاں پہ زیادہ روشنی ہوگی وہاں پہ یہ نظام لگا ہوا ہے، اور جدید کیمرے نصب کیے جا رہے ہیں۔ شہر میں داخل ہونے والی ہر گاڑی اور فرد کی اسمارٹ مانیٹرنگ کی جائے گی، گاڑی جیسے بیٹھے ہو نا، روشنی پہ آ رہی ہے، کیمرے تو کیپچر کر لینا اپنے آپ ہی، اور سیف سٹی کے تعاون سے مشکوک حرکات کو فوری طور پر الرٹ میں تبدیل کیا جائے۔ کہیں پہ مشکوک حرکت ہو رہی ہوگی نا، سیف سٹی والے وہ بھی ایک AI سسٹم لا گئے ہیں، اور کہیں پہ کوئی کسی کے ساتھ مار رہا ہے، تشدد کر رہا ہے، کوئی چوری کر رہا ہے، تو وہ سیف سٹی کا جو کیمرہ ہے نا، وہ خود ہی دیکھ لے گا یہ گاڑی چوری ہو رہی ہے، یا پھر یہ گاڑی یہاں پہ دھواں چھوڑ رہی ہے، یہاں پہ کسی نے آگ لگائی ہوئی ہے، مین ہول گٹر کھلا ہوا ہے، وہ فوری طور پہ اس کو نا شناخت کر لے گا، تمام جو مشکوک حرکات کو الرٹ میں تبدیل کر دے گا۔ یہ سسٹم بھی آ چکا ہوا ہے۔ تمام اہم داخلی راستوں پر نفری بڑھا دی گئی ہے، سخت چیکنگ کے باعث جرائم پیشہ عناصر کے داخلے کو روکا جا سکے گا، اور فرار کو بھی روکا جا سکے گا۔ تو ناظرین، یہ میں آپ کو مقامات جو بتا دیتا ہوں جو مجھے علم میں ابتدائی طور پر آئے ہیں، وہ ہیں یہ ملتان روڈ ٹھوکر کی طرف جو موٹر وے ہے انٹری، اور یہ سگیاں، اور یہ راوی، فیروزپور روڈ، ملتان روڈ، یہ وہ کوئی 6 کے قریب جو ہیں نا ابھی مقامات ہیں جو جہاں پہ یہ سسٹم ہوگا۔ تو ناظرین، میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا، اگر آپ کے کوئی چھوٹے موٹے معاملات ہیں تو ان کو آپ کلیئر کرائیں، نہ کہ بعد میں وہ خودکار سسٹم میں آپ کو پکڑ لینا ہے کہ اس بندے کے اوپر اتنی FIR ہے، یہ بندہ اشتہاری ہے، اور یہ جو کہ ایک ہماری حفاظت کے لیے کیا جا رہا ہے، ہم اس کو اپریشیٹ کریں گے، کسی بھی صورت میں ہم چاہیں گے کہ اس کو گول کیا جائے، اس کو ہر صورت لاگو ہونا چاہیے، اور آپ نے پریشانی سے بچنا ہے۔ اگر آپ کے اوپر ماضی میں کوئی چھوٹا موٹا پرچہ ہوا، اس کو کلیئر کرائیں، اس کو جو معاملے کو ٹھیک کریں، تاکہ جب آپ کی شناخت ہو، اگر وہ پرچہ آئے گا تو اس میں آگے لکھا ہوگا بری، ضمانت، ساری چیزیں لکھی ہوتی ہیں۔ تو ناظرین، ہم اس میں ایک اور چیز چیک کریں گے، جو یہ پولیس ریڈ کرنے جاتی ہے، جو آپ کا پلان تھا باڈی کیمز کا، کیمروں کا لگانے کا، وہ پلان ابھی تک سامنے نہیں آ رہا، وہ کب سے کیمرے آ رہے ہیں، وہ کب سے لگ رہے ہیں، عوام پوچھ رہی ہے۔ پیرا فورس کے حوالے سے سنا تھا ہم نے کہ پیرا فورس کو وہ باڈی کیم لگائے جائیں گے، لیکن عملی طور پہ ابھی پیرا فورس کے جو کیمرے نہیں دیکھے ہم نے۔ پولیس کا یہ پیرا کو کوئی موقف آئے گا تو وہ ہم اس کو جناب اس کو بھی عنوان بتائیں گے کہ باڈی کیم کب لگا رہے ہیں، اور یہ جو آپ سسٹم لگانے جا رہے ہیں، اس سے تو بہت سارے ایسے لوگ بھی پکڑے جائیں گے جو واقعی خطرناک قسم کے لوگ ہیں، جو ہماری سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہیں۔ اگر ہمارے اندر انٹر ہونے لگیں گے اور ان کی فیس کی شناخت سے ان کا ڈیٹا اگر نہیں ہوگا، یا ان کا کوئی ڈیٹا ہوگا، دونوں صورتوں میں پولیس کے لیے آسانی ہے۔ اور میرا خیال ہے ہمارے سسٹم کو ڈیجیٹل سسٹم بننا چاہیے، تمام چیزوں کو ڈیجیٹلائز ہونا چاہیے، اور یہ DIG فیصل کامران صاحب اس طرح کے بڑے کام کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے جو تھے نا، مجھے یاد اسی طرح 2018 سے پہلے پہلی ان کی جو گورنمنٹ تھی نا، 2013 اور 2018 کے درمیان میں ایک تھے لاہور میں DIG آپریشن لاہور، ڈاکٹر حیدر اشرف، وہ بڑی اس طرح کی چیزیں کرتے، جیسے کہ یہ ڈولفن پولیس اور پیرو فورس اور ڈولفن پولیس کے میں انہوں نے جو کانسیپٹ دیا تھا بڑی ہیوی بائکس کا، تو جب یہ ہیوی بائکس مطلب شہر میں گشت کرنا شروع کیا سٹارٹنگ میں، اب تو ان میں سے کافی خراب بھی ہو گئی ہوئی نا، کیونکہ ہونڈا کی ہیوی بائکس تھیں تو ان کی مینٹیننس میرا خیال ٹھیک طریقے سے نہیں ہو سکی۔ تو جب یہ ہوا تھا، ان کی ایک دہشت پڑی تھی، یہ کوئی واردات کر کے بھاگتا تو اس کو فوری پکڑ لیتے تھے۔ تو یہ اس کے بعد ڈاکٹر حیدر اشرف نے بڑے اس کے علاوہ کئی اقدامات کیے تھے، اس کے اوپر بات کریں گے۔ تو اب اس کے بعد یہ جو ہے نا DIG فیصل کامران صاحب نے بڑے زبردست اقدامات کیے، ہم اس کو سراہتے ہیں، جو اچھی بات ہے اس کے ہمیں بتانا چاہیے، اور آپ کو اب پتہ ہونا چاہیے داخلی راستوں پر یہ سارے سسٹم لگے ہیں، اور اب آپ محفوظ ہیں، کوئی باہر سے کوئی تخریب کار، دہشت گرد ہمارے شہر میں داخل نہیں ہو سکتا۔ بہت جلد ملیں گے نئے ویلاگ سے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔